बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ा खान। और अमेरिका ईरान वार का फ़ैसला कल नहीं आज, और आज कहाँ पे होगा? इस्लामाबाद में, क्योंकि इस्लामाबाद में जो वज़राए ख़ारजा हैं उनको बुला लिया गया है। इसहाक़ डार पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, नायब वज़ीर आज़म, उन्होंने तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब के वज़राए ख़ारजा को दावत दी है कि वो आएँ और आकर बैठ कर बात करते हैं। अभी तक इसका जो एजेंडा है उसमें ये चीज़ शामिल है कि जो दुनिया भर के अखबारात बता रहे हैं कि पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा करना चाहता है ईरान अमेरिका वार के अंदर, उस जंग के अंदर जिसमें अमेरिका को इस वक्त तक शिकस्त का सामना है और ईरान उस पर हावी है। लेकिन पाकिस्तान ये चाहता है कि दोनों तरफ से जो मुतालबात हैं वो बैन बैन यानी बराबर बराबर ही ये मामला ख़त्म हो, आपने हरमुज़ खुले और जो दुनिया का कारोबार रुका पड़ा है वो चल पड़े और दुनिया अमन का गहवारा बन जाए। ये जो कि पाकिस्तान की हमेशा से एक ही कोशिश रही है कि दुनिया में अमन हो, इसलिए पाकिस्तान कभी किसी मुल्क पर हमलावर नहीं हुआ और किसी एक इंच ज़मीन पर भी कोई दूसरा मुल्क ये नहीं कह सकता कि पाकिस्तान काबिज़ है। हाँ, पाकिस्तान ने जवाब दिया भारत को जब उसने मई में पाकिस्तान पर हमला किया। हाँ, पाकिस्तान ने जवाब दिया तालिबान को जब उन्होंने पाकिस्तान में दहशतगर्दी को हवा दी, तो उनके उन अड्डों को, जिन अड्डों पर दहशतगर्दों को तैयार किया जा रहा था और जहाँ पर भारतीय प्रॉक्सी के साथ काम किया जा रहा था, उन अड्डों को ज़रूर तय किया है। और दुनिया इस पर मानती है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में सबसे अहम किरदार हमेशा पाकिस्तान ने ही अदा किया है। आज इतवार के रोज़ जो आएंगे उनमें शहज़ादा फैसल बिन फरहान जो कि सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा हैं, तुर्की के हाकान फ़ैदान जो हैं वो आ रहे हैं, और मिस्र के अब्दुल आती जो हैं ये वज़ीर ख़ारजा मिस्र हैं, वो आएंगे। और यहाँ यूँ ये चारों वज़राए ख़ारजा बैठ कर होने वाले मुज़ाकरात जो अमेरिका और ईरान के मबैन ही होने हैं, जंग इन दोनों मुल्कों के मबैन है। अब तक अमेरिका ने अपने 15 और ईरान ने अपने 6 मुतालबात पेश कर रखे हैं। आपने हरमुज़ आज भी ईरान के कंट्रोल में है, अमेरिका जो मर्ज़ी कहे, लेकिन आपने हरमुज़ पर ईरान का मुकम्मल कंट्रोल है, जो अब उस पर $20 लाख पर वेसल जो है आयद कर चुका है। और उसका ख्याल है कि अब आपने हरमुज़ से सिर्फ वही जहाज़ गुजरेंगे, या तो उनके दोस्त होंगे या फिर वो जो इत्तेहादी हैं वो $20 लाख देकर जाएंगे। ये वो सूरत हाल है जिस पर ये अहम मीटिंग जो है या अहम इजलास जो है इस्लामाबाद में होना है। 29 और 30 2 दिन के लिए ये वज़ीर ख़ारजा जो हैं पाकिस्तान में हैं, और इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। एवं ही डोनाल्ड ट्रंप जो हैं बार बार पाकिस्तान का नाम नहीं ले रहे, एवं ही वो ये बात नहीं कह रहे कि पाकिस्तान इस खित्ते का सबसे अहम मुल्क है। एवं ही भारत को मिर्चें नहीं लगी हुई और उसके तजियाकार अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है हाहाकार मचाए हुए हैं, बाकायदा जो है वो मातम कर रहे हैं मोदी की जो ख़ारजा पॉलिसी है उस पर, और वाह कर रहे हैं पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी पर। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हाफिज़ आसिम मुनीर बराह रास्त डोनाल्ड ट्रंप से जो है टेलीफोन पर बात करते हैं, और कल हफ्ते के रोज़ जो है ख़ुद बात की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर मसूद पशकियान से, और पता चलता है कि 1 घंटे की ये गुफ्तगू थी जिसमें मुज़ाकरात के आइंदा दौर के हवाले से बहुत सारी बातें जो हैं वो खुलकर सामने आई हैं, और बहुत सारे जो हैं निकात को ज़ेर बहस लाया गया है। ये निकात क्योंकि इस तरह के नहीं हैं कि इनको यहाँ बयान किया जाए, इसलिए मैं यहाँ इनको बयान भी नहीं करूँगा, लेकिन ये हमारे नोटिस में है कि क्या बात हुई थी और किस बात पर जो है तस्वीया होता हमें नज़र आ रहा है। ये बड़ा अहम इस वक्त मौजू है कि दुनिया में अमन कैसे कायम होगा, पाकिस्तान इस अमन के लिए जो है क्या कुर्बानियाँ दे रहा है, और पाकिस्तान ने कैसे इन दोनों मुल्कों को जो कि आमने सामने हैं, एक दूसरे पर हमलावर हैं, किस तरह से मनाया है कि आएँ बैठें मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात के ज़रिए इस मसले को हल करें जिसने पूरी दुनिया को
ہلا کے رکھ دیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 1974 کے بعد آئل کا سب سے بڑا کرائسس یعنی توانائی کا سب سے بڑا کرائسس جو ہے اس جنگ میں سامنے آیا ہے، جب دنیا کا 20 سے 30% جو آئل ہے وہ آبنۂ ہرمز میں رکا پڑا ہے، اور مڈل ایسٹ کے لیے تو اس سے بھی بڑا کرائسس ہے۔ تو مڈل ایسٹ میں نہ صرف ان کا تیل نہیں جا رہا باہر بکنے کے لیے، ان کی گیس نہیں جا رہی، بلکہ ان تک کھانے پینے کا سامان اور ادویات بھی نہیں پہنچ پا رہی ہیں۔ وہاں سے غیر ملکی کمپنیز جو ہیں وہ باہر چلی گئی ہیں، اور یہ ان کا ایک اور معاشی نقصان ہے جس کا جو ہے وہ اس وقت بھگت رہے ہیں۔ ایران اس جنگ میں جیت رہا ہے، ایران اس جنگ کو جیتے گا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ مذاکرات جو بھی ہوں، امریکہ جو 3-4 پروگرام لے کر ایران پر چڑھ دوڑا تھا اسرائیل کی مدد سے، وہ یہ تھے کہ رجیم چینج کی جائے گی، نہیں ہوئی۔ اس کا خیال تھا کہ میزائل پروگرام ختم کر دیا جائے گا، نہیں ہوا۔ آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، گزشتہ رات بھی میزائلوں کی بارش جاری رہی ہے، اور تیسرا یہ تھا کہ ان کا ایٹمی پروگرام رول بیک کر دیا جائے، لیکن اب تک یہ پروگرام جو ہے رول بیک نہیں ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران اپنا دفاع کرنے میں کامیاب رہا ہے، اور امریکہ اپنے اہداف کو حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ اس جنگ میں کامیابی اور ناکامی کا یہی معیار ہے، اسی معیار کو ذہن میں رکھیے گا۔ یہ بات جانے دیجیے گا کہ ایران میں کتنے لوگ شہید ہوئے اور اسرائیل اور امریکہ کے کتنے لوگ جو ہیں جنم واصل ہوئے، کیونکہ یہ جنگ ہے، اور جنگ میں کبھی ایک فریق اوپر ہوگا اور کبھی دوسرا، لیکن ایران نے ایک مرتبہ تو مڈل ایسٹ کے اندر سے امریکہ کا صفایا کر دیا ہے۔ امریکہ کے تمام فوجی اڈے جو ہیں اس وقت لاچاری، بے کسی اور بربادی کی کھلی تصویر بنے پڑے ہیں۔ سیٹلائٹ امیجز پر پابندی لگا رہا ہے امریکہ تاکہ یہ امیجز دنیا تک نہ پہنچیں، لیکن دنیا تک تو ہر خبر پہنچ رہی ہے، اور کسی نہ کسی حوالے سے یہ تصاویر بھی سامنے آ رہی ہیں کہ کیسے امریکی اڈے جو ہیں ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک تباہی اور بربادی کا شکار ہوتے گئے۔ تھاڈ کی بیٹریز کہاں کہاں پہ تھیں، تباہ کر دی گئیں۔ بحرین میں موجود وسطی ایشیا کی آنکھ جس کو امریکہ کا کہا جاتا تھا، وہ اڈا تباہ کر دیا گیا۔ کویت کا سالم ایئر بیس جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا۔ عراق میں تمام فوجی اڈوں کو اہداف کا نشانہ بنایا گیا، اور نہ صرف نشانہ بنایا گیا بلکہ تباہ کر دیا گیا۔ ایک طرف یہ کارروائی جاری تھی، اور دوسری طرف کارروائی یہ ہے کہ اس وقت تک اسرائیل کے بہت سارے شہر جو ہیں وہ بربادی کا نظارہ پیش کر رہے ہیں۔ ایسے حالات میں جب امریکہ اور اسرائیل کو اس جنگ میں شکست ہو رہی ہے، 4 اہم وزرائے خارجہ اسلام آباد میں اکٹھے ہو رہے ہیں۔ تو یاد کیجئے میری وہ بات میں نے آپ سے کہا تھا کہ حضرت امام باری سرکار یہ کہہ گئے کہ ان کی جو مزار مبارک ہے اس کے قریب جو شہر آباد ہوگا، جس وقت انہوں نے یہ بات کہی تھی اس وقت یہ جنگل تھا، مارگلا کا شہر نہیں تھا۔ انہوں نے کہا جو شہر آباد ہوگا وہ دنیا کے فیصلے کرے گا۔ آج 2026 میں وہ پیش گوئی ثابت ہو رہی ہے کہ اس وقت پاکستان دنیا کے سب سے بڑے مسئلے کا جو ہے حل تلاش کر رہا ہے، اور یہ حل تلاش کرنا جو ہے اس کو دنیا میں نمایاں مقام دلا رہا ہے۔ یہ پاکستان کے لوگوں کے لیے خوش نصیبی، خوش بختی ہے، اور پاکستان کو یہ خوش نصیبی اور خوش بختی اس جرت مندی اور جواں مردی کے بدولت ملی ہے جو پاکستانی فوج نے اپنے سے 10 گنا بڑی فوج بھارت کو شکست دے کر حاصل کی ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں پاکستان کی عزت کا گراف ہر آنے والے دن کے ساتھ اوپر سے اوپر ہی اٹھتا چلا جا رہا ہے، اور کسی طور پر بھی ہم دشمن کی بد نظر سے محفوظ ہیں۔ بھارت ہمارے سر پر بیٹھا تھا، آج دبکا بیٹھا ہے۔ بھارت ہمیں اکیلا کرنا چاہتا تھا، آج بھارت اکیلا بیٹھا ہے، جس نے جا کر اسرائیل سے ہاتھ ملایا، اور اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا۔ اس کے بعد سے جو ہے اسرائیل کے برے دن شروع ہوئے۔ آج اسلام آباد میں رونقیں ہیں، دنیا کے 4 بڑے اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ جو ہیں وہ اکٹھے ہیں اور بات کر رہے ہیں کس پر، دنیا کو درپیش سب سے بڑے مسئلے آبنۂ ہرمز کی بندش اور امریکہ ایران وار کے یعنی جنگ کے خاتمے کے لیے۔ یہ کامیابی نہیں تو اور کیا ہے؟ اجازت دیجیے گا،
اللہ حافظ.